कहूँगी सुल्तान नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि वसल्लिमू तस्लीमा। हदिया दरूद है उस ज़ात बालाशान पर जो आक़ाए कुल मौलाए कुल फ़ख्र रसूल हादी सुबुल दानी सुबुल अहमद मुज्तबा नाना हसनैन जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। आप अहबाब की ज़ियारत का शरफ़ हासिल हुआ है। क़िबला मोहम्मद एजाज़ क़ादरी साहब की तवस्सुत से और ठीक हो गया। अल्लाह तबारक व तआला बानियान महफिल की इस काबिश को अपने बातें के अंदर शर्फ़ कबूली से नवाजे। आप तवज्जो फरमाइएगा, बिल्कुल मुख्तसर सा दरस आपको सुनाना है और आपने उसको सीने से लगाना है और बच्चों को भी साथ में चुप करवाना है। तो बहुत सारे हजरात तो मेरे साथ भी आए हैं दूसरे मोहल्ला से और इधर वाले मोहल्ले की भी मुझे अल्हम्दुलिल्लाह पहचान तो है ही। तो आप हमारा थोड़ा सा ताउन कीजिएगा। मैं कोई तमहीद नहीं बांध रहा, बिल्कुल अपनी गुफ्तगू का आगाज़ अल्लाह तबारक व तआला के पाक कलाम से कर रहा हूँ। आप अहबाब तवज्जो से जो 5-7 मिनट की हाज़िरी आप उसको समाअत फरमाइएगा, इंशाअल्लाह आपको बहुत कुछ सीखने को भी मिलेगा। एक मरतबा बोले ज़रा सुभान अल्लाह। अच्छा, कुरान पाक ने इरशाद फरमाया वरफ़अना लका ज़िक्रक, सुभान अल्लाह, आपके ज़िक्र को बुलंद कर दिया। सुभान अल्लाह, ज़िक्र को क्या किया जी? बुलंद कर दिया। फरमाया इसमें किसी की वजह नहीं बना, कोई सबब नहीं बना। ये नहीं है कि कोई पर्ची लेकर आ गया कि चल तू तो मेहनत पर नहीं है, फलां की वजह से तुझे शान और शौकत दे रहा हूँ, मकाम दे रहा हूँ। फरमाया ना ना, वरफ़अना लका ज़िक्रक, महबूब हमने आपके ज़िक्र को आपकी वजह से बुलंद किया है। किसी का सबब नहीं है महबूब, तुम आप खुद सबब हो। बुलंदी करने में महबूब तुम खुद सबब हो। वरफ़अना लका ज़िक्रक, महबूब हमने आपके ज़िक्र को बुलंद कर दिया। लोगों ने बड़ी बड़ी मस्जिदें बनाई, बड़े बड़े हुजरे बनाए, बड़ी बड़ी जनाब अला उन्होंने मस्जिद तिरार भी बनाई। क्या मकसद था? कि नबी का ज़िक्र बंद हो जाए। अल्लाह ने फरमाया नबी का ज़िक्र बंद नहीं करना, बुलंद करना है। सुभान अल्लाह। जिस बंदे को समझ आ रही है वो तो बोले ना ज़रा सुभान अल्लाह। ये तो मेरे मुत्तक़ीन को तो मैं जैसे कहूँगा ये चलते जाएंगे। पिछले भी बोल के ज़रा बताए ना, वो जवाब भी हाजिर है, बोले ज़रा सुभान अल्लाह। आप कुछ समझ आ रही है कि आप सुनने के लिए बैठे हैं। अल्लाह ने फरमाया वरफ़अना लका ज़िक्रक, महबूब हमने आपके ज़िक्र को, बोलते हैं हमने आपके ज़िक्र को बुलंद कर दिया। लोगों ने बड़ी बड़ी मस्जिदें बनाई कि नबी का ज़िक्र बंद हो जाए। फरमाया ना ना, बंद नहीं होगा, बुलंद होगा। क्या होगा? बुलंद होगा। नबी का ज़िक्र बुलंद होगा, बंद नहीं होगा, बुलंद होगा। लोग कहते हैं ये बरेलियों का क्या हो गया, 11 रबीउल बुलाती है, 12 रबीउल बुलाती है, ये सुबह सवेरे निकल आते हैं, मरहबा मुस्तफ़ा के नारे लगाते हैं। मैंने कहा शैतान के बच्चों, तुम्हारी जंग बरेलियों से नहीं है, तुम्हारी जंग तो खुदा से है। अल्लाह फरमाता कि नबी के ज़िक्र को बुलंद करो, तुम कहते हो बंद करो। जंग बरेलियों से नहीं है, तुम्हारी जंग तो खुदा से है। हम तो कहेंगे रोतों को रुलाएंगे, सुभान अल्लाह, जंतों को चलाएंगे, सुन्नी तो मोहम्मद का मिलाद मनाएंगे। सुन्नी वो बोले जरा सुभान अल्लाह। रोतों को रुलाएंगे, जंतों को चलाएंगे, सुन्नी तो मोहम्मद का मिलाद मनाएंगे। अरे सरकार के दीवानों, सुभान अल्लाह। कौन कौन सरकार दल के दीवाने हैं? सुभान अल्लाह। सरकार के दीवानों, सरकार के परवानों, सरकार का जिक्र करो, सरकार भी आएंगे। सुभान अल्लाह।
तशरीफ लेकर आते हैं। आज लोग अपने बयानात का आगाज कलीमे से करने वाले, जब बयान का आगाज किया ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, मैंने कहा इल्म के यतीमों, ये जो तुम अपनी गुफ्तगू का आगाज कलीमे से करते हो ना, ये कलीमा भी मिलाद का दर्स दे रहा है। इस कलमे के अंदर भी मिलाद मुस्तफ़ा बयान किया जा रहा है। आप अगर कलमा पढ़कर देखें ना, फरमाया ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं है, अल्लाह के अलावा कोई इबादत के लायक नहीं है, मोहम्मद अल्लाह के रसूल हैं, मोहम्मद अल्लाह के रसूल हैं। आप कहेंगे कि हजरत साहब इसके अंदर मिलाद कहाँ से आ गया? मैंने कहा तुझे रसूल का मतलब नहीं पता, रसूल किसको कहते हैं? सुभान अल्लाह। रसूल का मतलब नहीं पता, रसूल किसको कहते हैं? बताइए रसूल कहते किसको है? ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, अल्लाह के अलावा कोई इबादत के लायक नहीं है, मोहम्मद अल्लाह के रसूल है, मोहम्मद अल्लाह के रसूल है। जितनी भी अहबाब यहाँ पर तशरीफ फरमा है, अहले सुन्नत व जमात का स्टेज है, अहले सुन्नत व जमात के स्टेज के ऊपर सुन्नी बोलना चाहिए और सुन्नी यहाँ से बोलेगा। फरमाया ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, रसूल का मतलब होता है भेजा हुआ, भेजे हुए के लिए आना जरूरी है, आना ही तो मुस्तफा का मिलाद है। उनका मतलब होता है भेजा हुआ, भेजे हुए के लिए आना जरूरी है, आना ही तो मुस्तफा का मिलाद है। इमला जुमला समझिएगा, मैंने कहा ये कलिमा मुस्तफा के मिलाद का दर्स दे रहा है। फिर समझता क्यों नहीं, मोमिन वही होगा जो मुस्तफा का मिलाद बनाने वाला होगा। मोमिन कौन होगा? जो मुस्तफा का मिलाद है, जो मुस्तफा का मिलाद है बनाने वाला होगा। और किबला ये मैं अक्सर जुमला कहा करता हूँ, मैं कहता हूँ जो मेरे नबी का मिलाद नहीं मनाता ना, जमीन पर रहने की उसके लिए जगह नहीं है, वो जमीन छोड़कर दफा हो जाए। ये जमीन मिलाद वाली है। ये जमीन क्या वाली है? जो मेरे नबी का मिलाद नहीं मनाता, आसमान के साए से दफा हो जाए। ये आसमान मिलाद वाला है। जो मेरे नबी का मिलाद नहीं मनाता, वो सूरज से रोशनी न छोड़ दे, सूरज भी मुस्तफा का मिलाद वाला है। वो जन्नत का ख्याल भी अपने को वहां से निकाल दे, जन्नत भी मुस्तफा के मिलाद वाली है। आओ मेरे दोस्तों, हदीस कुदसी सुनो, मेरे रब ने फरमाया मुस्तफा लौला मुहम्मदु व उम्मतुहु लमा खलक़तुल जन्नत वल नार वल शम्स वल कमर वल लैला वल नहार वल मलक मुकर्रमा वल नबिय्य मुरसला वल इय्याका। फरमाया प्यारे मूसा, मैंने आगे ये जन्नत बनाई है, ये दोज़ख बनाई है, ये ज़मीन, ये आसमान, ये सितारे मैंने चांद पैदा फरमाए हैं, मुस्तफा के मिलाद के सदके में बनाए हैं। मैंने अगर मलाइका मबूस फरमाए हैं, मुस्तफा के मिलाद के सदके में बनाए हैं। अगर मैंने नबियों को मबूस फरमाया है, मुस्तफा के मिलाद के सदके में बनाया है। ये सारी चीजें बनाई हैं, मुस्तफा के मिलाद के सदके में पैदा फरमाई है। इसके मिलाद के सदके में पैदा फरमाई है, मुस्तफा के मिलाद के सदके में पैदा फरमाई है। लेकिन अज़ीज़ान गिरामी कहते हैं कि सबसे बड़ा जुमला सुनिएगा। आप एक मरतबा सुभान अल्लाह बोलिए। सुभान अल्लाह। मेरा दिल कर रहा है मैं खड़े होके बैठ जाऊं। सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। 5 से 6 मिनट सिर्फ और लगेंगे और आप इसके बाद अगले जो सुनाखान है, नातखवां है और खतीब हज़रात हैं, उसको समात फरमाएंगे। हमारे खतीब भाई भी बड़े तवज्जो फरमा रहे थे। आप एक मरतबा सुभान अल्लाह अपने अपनी बात करते हैं जरा। मैंने कहा जो मेरे नबी का मिलाद नहीं मनाता, उसका जमीन पर रहने का कोई हक नहीं। जमीन छोड़े दफा हो जाए, जमीन मुस्तफा के मिलाद वाली है। आसमान के साए से निकल जाए, आसमान मुस्तफा के मिलाद वाला है। वो सूरज से रोशनी लेना छोड़ दे, सूरज मुस्तफा के मिलाद वाला है। अज़ीज़ान गिरामी कदर जुमला सुनिएगा, अगर आपके दिल के अंदर ये शक बचे तो सुभान अल्लाह कह दीजिएगा। मैंने कहा जो मेरे नबी का मिलाद नहीं ना मनाता, वो रब को मानना छोड़ दे। क्योंकि मेरे रब ने फरमाया लौला कमा ज़हरतु रबूबिय्या, फरमाया सोहनिया अगर मैंने अपना रब होना जाहिर किया है ना, मुस्तफा के मिलाद के सदके में जाहिर किया है। अगर मेरे रब ने अपना रब होना भी
میلاد کے صدقے میں ظاہر کیا ہے، ان کے میلاد کے صدقے میں ظاہر کیا ہے۔ علم کی یہ دین کہتی ہے جناب میرا دیکھو سنی میلاد مناتے ہیں، مصطفیٰ کی سیرت مناؤ۔ میں نے کہا تم واقعی علم کے یتیم ہو، سیرت منائی نہیں جاتی، سیرت اپنائی جاتی ہے، سیرت منائی نہیں جاتی، سیرت اپنائی جاتی ہے۔ جیسے نبی کا لباس ویسے اپنا لباس بناؤ، جیسے نبی کی دستار ویسے اپنی دستار بناؤ، جیسے نبی کا چہرہ ویسے اپنی چہرہ بناؤ۔ اگر نبی نے نماز نہیں چھوڑی تو کیوں چھوڑتا ہے؟ میں نے کہا علم کے یتیم، سیرت اپنائی جاتی ہے، میلاد منایا جاتا ہے۔ میلادی من کر آئے وہ تو بولے سبحان اللہ، پکڑوں سے ہاتھ نکال گئے تو ہاتھ پکڑوں سے بولے سبحان اللہ، بولے بولے پھر سبحان اللہ۔ سیرت اپنائی جاتی ہے، میلاد منایا جاتا ہے۔ لوگ کہتے ہیں جو اپنے کپڑوں کو خود سی لے اسے بولتے ہیں محمد رسول اللہ، جو اپنا جوتا خود کاٹ لے اسے بولتے ہیں محمد رسول اللہ۔ میں نے کہا تجھے شامِ مصطفیٰ پڑھی نہیں ہے، تو نے مصطفیٰ کا میلاد پڑھا ہی نہیں ہے، مصطفیٰ کے اس کو تو شرط پڑھی نہیں ہے۔ ارے قرآن پڑھ کر دیکھو، مصطفیٰ کا فرمان پڑھ کر دیکھو۔ میرے آقا نے فرمایا میں بچپن کی حالت میں اپنی والدہ کے ساتھ مدینے میں گیا تھا، فرمایا میں اس پتھر کو بھی جانتا ہوں جو پتھر میری ذات پر درود پڑھتا تھا۔ ارے جو نبی پتھروں کے سلام کو جانے اسے بولتے ہیں محمد رسول اللہ، جو نبی پتھروں کے سلام کو سنے اسے بولتے ہیں محمد رسول اللہ۔ ارے پتھر محمد رسول میں عشق مصطفیٰ میں اگر درود پڑھے نبی اس کو جانے، امتی تو کھڑا ہو کر محمد سے درود پڑھے گا نبی تجھے کون نہ جانے گا۔ جو نبی پتھروں کے سلام کو جانے اسے بولتے ہیں محمد رسول اللہ، اسے بولتے ہیں محمد رسول اللہ۔ ارے جسے قرآن فرمایا، جسے قرآن فرمایا سبحان اللہ اسرا، جس کا سفر سبحان اللہ اسرا ہو اسے بولتے ہیں محمد رسول اللہ۔ ارے جس کی پیشانی میں فجر ہو اسے بولتے ہیں محمد رسول اللہ۔ جس کا چلنا قرآن بیان کرے، جس کی زلفوں کی رب قسمیں اٹھائے، جس کے چہرے کی رب تعالیٰ قسم اٹھائے، جس کی پوری جان کی رب تعالیٰ قسم اٹھائے اسے بولتے ہیں محمد رسول اللہ۔ جس کا آنا اور لقد جاءکم من اللہ نور ہو اسے بولتے ہیں محمد رسول اللہ۔ رب کعبہ کی قسم ہے، آپ قرآن پڑھ کر دیکھیں، مصطفیٰ کا فرمان پڑھ کر دیکھیں، آپ آخر میں جملہ لیجئے گا، ساری کائنات خانہ کعبہ کو پوچھتی ہے، ساری کائنات اپنے رب کو پوچھتی ہے، کعبہ کی طرف سجدہ کرتی ہے، ساری کائنات کعبہ کی طرف جھکتی ہے۔ ارے کعبہ جس کی طرف جھکے اسے بولتے ہیں محمد رسول اللہ۔ ارے کائنات کعبے کی طرف جھکتی ہے، کعبہ جس کی طرف جھکے اسے بولتے ہیں محمد رسول اللہ۔ رب کعبہ کی قسم ہے۔ آج لوگ کہتے ہیں میلاد کہاں پہ لکھا، میلاد کہاں پر لکھا؟ میں نے کہا علم کی یتیموں قرآن پڑھ کر دیکھو۔ ایک ہوتا ہے مصطفیٰ کا میلاد، کیا ہوتا ہے مصطفیٰ کا میلاد؟ ایک ہوتا ہے نبی کا میلاد اور ایک ہوتا ہے میلاد کا ذکر۔ دونوں چیزوں میں فرق ہے، ایک ہوتا ہے نبی کا میلاد، ایک ہوتا ہے ذکر میلاد۔ یوں سمجھ لیں، آپ اگر قرآن پڑھ کر دیکھیں تو سورہ مریم کی پہلی آیت سے لے کر 16ویں آیت تک میرے اللہ نے جناب زکریا اور یحییٰ کے میلاد کو بیان کیا ہے۔ سبحان اللہ۔ اگر آپ قرآن پڑھ کر دیکھیں تو 16ویں آیت سے لے کر 36ویں آیت تک میرے اللہ نے جناب موسیٰ علیہ السلام کے میلاد کو بیان کیا ہے۔ آپ نے قرآن پڑھ کر دیکھیں، آل عمران اٹھا کر دیکھیں، میرے اللہ نے جناب عیسیٰ علیہ السلام کے میلاد کو بیان کیا ہے۔ آپ سورہ ابراہیم اٹھا کر دیکھیں، میرے اللہ نے جناب ابراہیم علیہ السلام کے میلاد کو بیان کیا ہے۔ آپ قرآن پڑھ کر دیکھیں، سورہ یوسف اٹھا کر دیکھیں، میرے اللہ نے جناب یوسف علیہ السلام کے میلاد کو بیان کیا ہے۔ آپ قرآن پڑھ کر دیکھیں، جناب میرا بڑے بڑے پیغمبر آئے ہیں، بڑے بڑے پیغمبر آئے، بڑے بڑے نبی آئے،
تو بولنا جو مولوی نے سارا پسینہ نکل جائے گا. بولو تو صحیح ذرا سبحان اللہ. ایک بار محبت نہ بولو ذرا سبحان اللہ. میں صرف آخری گل سماعت فرماؤ اس کے بعد اجازت. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا ورفعنا، بول کے اوپر سے ورفعنا ورفعنا مصطفیٰ، ہم نے آپ کے ذکر کو آپ کی مدد سے بلند کیا. سبحان اللہ. اچھا ایک بڑا اعتراض کرتے ہیں کہ دیکھو جی آپ نے 12 ربیع الاول کو عید کیسے بنا لیا؟ عیدیں تو 2 ہیں. میں نے کہا اگر تیسری عید بیان کر دی جائے تو پھر کیا ہوگا؟ کہا کیسے بیان کریں گے؟ میں نے کہا قرآن سے بیان کریں گے. اللہ نے فرمایا ربنا انزل علینا مائدۃ من السماء تکون لنا عیدا لاولنا. سبحان اللہ. جس دن حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم پر دسترخوان اترا، جو مائدہ اترا، اس دن لوگوں نے عید کا دن بنا لیا. میں نے کہا عید الفطر عید الاضحیٰ کے بعد تیسری دن قرآن کے اندر بیان کی گئی ہے. اچھا یہ عید تو قرآن کے اندر آ گئی، آپ عید الفطر اور عید الاضحیٰ قرآن سے ثابت کر کے دکھائیں. نہیں ہوگی، نہیں ہوگی. قربانی ایک الگ چیز ہے. عید الاضحیٰ یہ قرآن نہیں بیان کرے گا. اچھا یہ بھی بات کہنے دیں. آپ اگلی بات سنیں. میں نے کہا تم یہ کہتے ہو نا کہ تم نے 12 ربیع الاول کو عید کیسے بنا لیا؟ میں نے کہا عید تو گزری ہے پچھلے ہفتے، پچھلے جمعہ تو مبارک کو 12 ربیع الاول گزری ہے. میں نے کہا شیطان کے بچوں، یہ جو 12 ربیع الاول گزری ہے یہ تھی بھی جمعے کے دن. سبحان اللہ. سارے تھے بولو سبحان اللہ. نبی نے فرمایا الجمعہ تو عید للمسلمین، جمعہ مسلمانوں کے لیے عید کا دن ہے. میں نے کہا مانا مان یا نہ مان، اس بات کو تجھے عید ماننا پڑے گا. بڑا مان یا نہ مان، اس دفعہ کو تمہیں عید ماننا پڑے گا. میرے نبی نے فرمایا الجمعہ تو عید للمسلمین، جمعہ مسلمانوں کے لیے عید کا دن ہے. فرمایا ورفعنا لک ذکرک، مصطفیٰ ہم نے آپ کے ذکر کو آپ کی وجہ سے بلند کر دیا ہے. ایک اور بات سنیے گا. اللہ نے فرمایا الم نشرح لک صدرک، مصطفیٰ ہم نے آپ کے سینے کو آپ کی وجہ سے جناب کھول دیا ہے. ایک اور بات سنیے گا. اللہ نے فرمایا انا فتحنا لک فتحا مبینا، مصطفیٰ ہم نے آپ کو فتح عطا فرمائی ہے، لک آپ کی وجہ سے عطا فرمائی ہے. لیغفر لک اللہ ما تقدم من ذنبک وما تأخر، مصطفیٰ ہم نے آپ کی وجہ سے آپ کی امت کے پہلے کے گناہوں کو بھی بخش دیا ہے، بعد والوں کے گناہوں کو بھی بخش دیا ہے. اللہ نے فرمایا وَلِلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَىٰ. میں نے کبھی اتنی تیز اردو نہیں بولی جتنی آج مجھے بولنی پڑی. ایک مرتبہ بولے ذرا سبحان اللہ. یہ بھی الہامی اردو ہے، آتی جا رہی ہے، بولتے جائیں ذرا سبحان اللہ. وَلِلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَىٰ، مصطفیٰ تیری ہر آنے والی گھڑی پہلے سے بہتر ہوگی. لاکا تمہاری وجہ سے، کس کی وجہ سے؟ لاکا تمہاری وجہ سے، کس کی وجہ سے؟ اب حضور جب دنیا میں آئے، میرے آقا جب دنیا میں تشریف فرما ہوئے، اللہ نے فرمایا یا ایھا المزمل قم اللیل الا قلیلا. سبحان اللہ. کھڑا ہو کے قیام جو کرتا ہے تھوڑا دیر سو بھی لیا کر. سبحان اللہ. میرے آقا ساری رات قیام کرتے رہنا. اللہ نے فرمایا قم اللیل الا قلیلا، سونا تھوڑی دیر سو بھی لیا کر، ساری رات نہ قیام کیا کر. میرے نبی نے کی فرمایا ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی، میرے پروردگار عالم میری نماز تیرے لیے ہے. سبحان اللہ. بولو تو صحیح سبحان اللہ. ان صلاتی پروردگار عالم میری نماز تیرے لیے ہے، و نسکی میری قربانی تیرے لیے ہے، و محیای و مماتی پروردگار عالم میری نماز تیرے لیے ہے، میری قربانی تیرے لیے ہے، میرا جینا بھی تیرے لیے ہے، میرا مرنا بھی تیرے لیے ہے. ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی
رضا کی زبان تمہارے لیے، رضا کی زبان صرف آقا کے لیے کھلتی ہے۔ رب تعالیٰ میرا پڑھنا، جناب کا سننا اپنی بارگاہ کے اندر شرط قبول سے نوازے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔